जनाब इमन, उम्मीद है आप सब बखैर व आफ़ियत होंगे। अल्लाह का शुक्र है, यहाँ तो रावी खैर खैर लिखता है। आले तारिक मसूद के नाम आज की वीडियो डेडिकेट किए देता हूँ। वो इस वजह से क्योंकि एक तो ये कि मैं मसरूफ़ियत का आलम है, अल्लाह का शुक्र है सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। पता नहीं होता है मुझे कि पीछे क्या हो रहा है, लेकिन मेरी यूट्यूब टीम ने मुझे बताया कि पिछली वाली जो एपिसोड हमने बनाई थी उस पर आले तारिक मसूद को बहुत बुरा लगा है और उन्होंने हमारा नाम ले ले करके जो मुग़ल्लिज़ात बकी हैं, जो तबर्रे फरमाए गए हैं। मुझे कुछ मैसेजेस ऐसे भी दिखाए गए जिसमें दाढ़ी रखे हुए लोग, और दाढ़ी भी वीआईपी वाली, वो जो अल्हम्दुलिल्लाह जिसको कहते हैं ना शरई दाढ़ी, और मूछें तुरछी हुई और टोपियाँ लगी हुई और नमाज के निशान और नाम में फ़ारूक़ी, सिद्दीक़ी, सैयद, फ़लाने ढिमकाने, और जो ज़ुबान उन्होंने इस्तेमाल की। तो खैर मैं बेचारों पे सुन करके हंसता ही रहा। मैंने कहा ये तो छोड़ दें, तारिक मसूद भी मेरी गाड़ी के सामने खड़े नहीं हो सकते, मेरे सामने खड़े नहीं हो सकते। ये बेचारे, इनकी इसके अलावा क्या औकात है कि ये मुझे यूट्यूब पे मेरे कमेंट सेक्शन में जाकर के गाली दें। लेकिन फिर भी एक मैसेज ऐसा आया कि जिसके बाद लाजिम हो गया कि मुझे ये वीडियो बनानी चाहिए। एक हज़रत है, नाम मैं नहीं लेता, उन्होंने बड़ी दर्दमंदाना अपील मुझसे की है। उन्होंने फरमाया, आरफीन भाई मैं आपका फ़ैन हूँ, एक ज़माने से मैं आपको देखता हूँ, सुनता हूँ, और जो आप कहते हैं मैं उस पर यकीन कर लेता हूँ। लेकिन साथ ही साथ मेरा एक मसला ये भी है कि मैं मुफ्ती तारिक मसूद दामन बरकातहू आलिया रसीली छालिया का भी जो है वो मुतक़िद हूँ, और मैं उनको भी सुनता हूँ। मेरे दिल में उनके लिए जो मोहब्बत है वो आपसे किसी तौर कम नहीं है। तो आप काइंडली मैनेज करें या उस पर बात ना करें। मैंने सोचा कि इस वीडियो को ज़रिया बनाऊँ उन जैसे तमाम मुहिब्बान तारिक मसूद, आले तारिक मसूद, या जो आरफीन नामा के ऐसे लोग हैं कि जो इस दुविधा में है कि यार किधर देखूँ, उधर जाऊँ या इधर जाऊँ, उनके लिए ये वीडियो बना दी जाए। पहली बात ये कि मुझे तारिक मसूद से किसी किस्म का ज़ाती कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये बात कहने में मुझे कोई आर नहीं कि वीडियो जाफरी उन लोगों की वीडियो जाफरी हैं और ये तारिक मसूद हमारा वीडियो जाफरी है। वो अपने वालों में पैदागिरी फरमा रहे हैं, ये हमारे वालों में पैदागिरी फरमा रहे हैं। ज़रा सा आदमी मशहूर हुआ नहीं और वो जो है वो उसके नखरे, उसके फलाने, उसके ढिमकाने, और फिर वो अवामी फलाह बहबूद, और फिर वो रिबन काटने। चलो आपको ये सारी चीज़ें मुयस्सर हैं, ओके फेयर इनफ है, लेकिन आप मिंबर और महराब का ये जो इस्तेमाल करके लोगों को बिरयानी बनाने की तरकीबें, पराठा और चाय की फजीलतें बताते हैं, असल एतराज़ मेरा उस पर है। मैं मुफ्ती ज़रव अली ख़ान साहब मरहूम अल्लाह ग़रीक़ रहमत करे, मैं उनका मुक़ल्लिद, उनका मुतक़िद एक ज़माने रहा। आज भी उनके मेरे दिल में उनके लिए जो इज़्ज़त, जो ताज़ीम है वो मेरे माँ बाप से किसी तौर कम नहीं है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैं उनकी हर बात पे अमन्ना सदक़ना कहूँ जो अक़ल के ख़िलाफ़ भी हो। उस ज़माने में जिस वक्त मैं बोल्ड टेलीविज़न पे बैठ के इमरान खान की पटक रहा था, उस ज़माने में भी उन्होंने मुझसे ख़ुद बिलमुशाफ़ा कहा कि देखो मौलाना फजलुर रहमान के बारे में बात नहीं किया करो। मैंने अर्ज़ किया, मैंने को मौलाना, मैं मौलाना फजलुर रहमान के बारे में बात नहीं करता, मैं सियासतदान फजलुर रहमान के बारे में बात करता हूँ, जिसके बारे में बात करना मेरा पॉलिटिकल राइट है, मेरा एक आइनी हक़ है, और जो उनकी रॉन्ग डूइंग्स हैं मेरे हिसाब में मैं उस पर तनकीद करता हूँ। इसी तरह से ये जो मौसूफ़ हैं, मैं इनकी उन हरकतों पे तनकीद फरमाता हूँ कि जो मिंबर और महराब का इस्तेमाल फरमा करके लोगों को फक्कड़पन सिखा रहे हैं। अभी इनकी एक वीडियो किसी ने मुझे भेजी, अल्लाह की पनाह तौबा इस्तग़फ़ार, जिस लैंग्वेज में ये आदमी बात कर रहा है, इसने इंसानों के, मर्दों के टेस्टिस के बारे में उसका उर्दू में नाम तक लिया है। ये इस आदमी को आलिम दीन कहते हैं लोग? अगर कहते हैं तो भाई वो इनके घरों में अपनी बेटियां ब्याहते रहे, मुझे कोई अर्ज़ नहीं है। वो आज 4 कर रहा है, 14 कर ले, 40 कर ले मेरे कद्दू से। ये लोग बेचारे टिश्यू पेपर हैं, ये इस्तेमाल हो रहे हैं। अभी भी ये इनके हज़रत मुफ्ती दामन बरकातहू अब्दुर रहीम, ये जो है ये क्या है, इन्होंने क्या उखाड़ा है? मैं इनका वो देख रहा था एक पॉडकास्ट, जिसमें ये बैठ करके कह रहे थे कि एक नो एंट्री में जाकर के फरमा रहे थे, देखें ये जो है ना ये कतई गलत बात है, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। लेकिन आपको तो पता है कि मैं जब बात करता हूं तो मैं तहकीक के साथ करता हूं। फिर उसके बाद उन्होंने एक वाकया कोट किया और उन्होंने कहा कि यहाँ ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। फिर इनसे पूछा गया तो फिर आपने अपने अखबार में ये सब चीज़ें कैसे छापी थी? तो उन्होंने कहा वो हमसे गलती हो गई। यार अगर आपको अपनी तहकीक पे इतना ही नाज है भाई, तो आपने अपने अखबार में क्या झक मारी थी? और अगर अखबार में झक मार चुके तो आप अपनी तहकीक का कसम कैसे खा रहे हैं? तारिक मसूद ने बैरून मुल्क एक जो संगीन किस्म की गुस्ताखी की थी, मैंने उस पर लगातार 2 से 3 वीडियोस बनाई थी, मुझे अच्छी तरह याद है। मिंबरों में महराब पे बैठ करके आदमी गुस्ताखियां नहीं करता। इन्होंने बाकायदा गुस्ताखी फरमाई, उसके बाद ये मुफ्ती अब्दुर रहीम इनकी सपोर्ट में आए, इन्होंने फिर वीडियो बनाई, उसके बाद इन्होंने फिर अपने कार जहल पे डटे रहने का ऐलान किया।
تب میں نے ان کے خلاف ویڈیو در ویڈیو ڈالی. یہ دامن برکاتہ والا چکر اپنے ساتھ نہیں چلے گا باس. یہ مجھے سب اچھی طرح سے پتا ہے کہ یہ دامن برکاتہ ہینڈل کہاں سے ہوتے ہیں, سمجھ میں آ رہی ہے. ایک حضرت ہے کراچی کا سب سے بڑا اسکول, تعلیمی مذبح خانہ انہوں نے بنا رکھا ہے, اور اس اسکول کی فیسیں ناقابل برداشت ہیں. بچوں کے ساتھ وہاں کیا سلوک ہوتا ہے آپ کی سوچ ہے. اور انہوں نے ایک طرف ایک بینک کھول لیا ہے ان موصوف نے, اس بینک میں دامن برکاتہ کو انہوں نے پولیٹیکل شریعہ ایڈوائزر بنا دیا ہے, اور دامن برکاتہ اور ان کی فیملی جو ہے وہ وہاں پہ لاکھوں روپے کی آمدن سے مستفید ہو رہی ہے. اور بھائی میں میڈیا کا آدمی ہوں, مجھے یہ سب باتیں پہلے پتا ہے. دامن برکاتہ کے بارے میں ایک آدمی پیسے لے کر کے میرے پاس ابھی بھی کھڑا ہوا ہے کہ دامن برکاتہ نے میری اتنی زمین قبضہ کی ہوئی ہے, آپ اس کے خلاف پروگرام فرما دیں. میں نہیں کر رہا. کیوں کہ یہ اس کا پرسنل میٹر ہے. جو کچھ بھی وہ کر رہا ہے اس کا جواب اس کو قانون کو, عدالت کو یا اللہ تعالیٰ کو دینا ہے. میں کوئی ماما نہیں ہوں اس کا. لیکن جہاں کہیں بھی اس طرح کی کوئی چیز آئے گی کہ جس میں منبر و محراب کا, مینار کا استعمال کر کے لوگوں کو گمراہ کیا جائے گا, ان کو صرف کسی ایک طرف دھکیل کر کے کوئی ایک سائڈ دکھائی جائے گی, میں اس پہ بات کروں گا. آپ ان کو عالم دین کہتے ہیں, آپ کہتے رہیے. اس سے پہلے ہم نے مرزا انجینئر جیسے عالم دین بھی دیکھے ہیں. مرزا انجینئر نے جو کچھ کیا, مرزا انجینئر سے پہلے یہ طارق مسعود کر چکا ہے. اس طرح کی ویڈیوز میں جب بھی بناتا ہوں تو آپ کو پتا ہے اس کے بعد کیا ہوتا ہے. میں آپ کو آج بتاتا ہوں. طارق مسعود کے حوالے سے یا دامن برکاتہ کے حوالے سے جب کبھی میں نے کوئی ویڈیو بنائی ہے تو یہ سب سے پہلے ان کے مکتب فکر والے سب سے پہلے جا کر کے یوٹیوب پہ رپورٹ کرنا شروع کرتے ہیں, فیس بک پہ گالیاں دینا شروع کرتے ہیں, واٹس ایپ میسنجر پہ مادر زاد گالیاں یہ لوگ دینا شروع کرتے ہیں. اکھاڑ میرا تم کچھ نہیں سکتے, گالی دے سکتے ہو ٹھیک ہے, جب انسان کمزور ہوتا ہے تو وہ گالی دے کر کے اپنی خجالت جو ہے وہ مٹاتا ہے. کرو, مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن تمہارا یہ مکروہ چہرہ لوگوں کے سامنے آنا چاہیے. ابھی یہ بندہ بیٹھ کر کے ایک آدمی کی ویڈیو دکھا کر کے کہہ رہا ہے کہ یہ ٹٹو, بلکہ یہ ٹٹو نہیں, یہ ٹٹو کا واو ہٹا کر کے آپ اس کی جگہ یہ لگا دیجئے. یہ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ یعنی یہ ٹیسٹس کی بات کر رہا ہے. میں انگلش میں بول رہا ہوں بچ بچا کر کے. یہ آدمی اگر سر پہ صافہ باندھ کر کے, امامہ باندھ کر کے, داڑھی رکھ کر کے اور لوگوں کو کسی ایک طرف ورغلائے تو آپ اس کی بات سنیں گے؟ آپ سنتے ہیں تو سنتے رہیں, میں کسی کے باپ کا نوکر نہیں ہوں, میں نہیں سنوں گا. اس سے پہلے مرزا انجینئر صاحب بھی بڑی انورٹڈ کاماز میں خدمات انجام دے چکے. کیا ہوا؟ بڑھ گئے. آج اگر یہ دے رہے ہیں تو پھر ان کا انجام کیا ہوگا؟ یہ کوئی پہلا آدمی تھوڑی ہے جو ٹیشو پیپر ہے. اس سے پہلے 50 آئے اور بڑھ گئے, یہ بھی بڑھ جائے گا. اس کے بعد پھر کوئی دوسرا آئے گا. ہم اس طرح کی چیزوں کے عادی ہو گئے ہیں. لیکن اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ یوٹیوب پہ, فیس بک پہ, پرسنل میسیجز پہ گالیاں بک کر کے اور آپ ان ویڈیوز کا سلسلہ بند کروا دیں گے, تو میں آپ کو بتا دوں کہ ویڈیو جعفری نے بھی ایسی بہت کوششیں کی, آج تک کامیاب نہیں ہو سکا. نہ میں نے ہونے دیا, نہ میرا رب انشاءاللہ تعالیٰ ان سازشوں کو پورا ہونے دے گا. آپ بھی اپنی قسمت آزمائیے, آپ بھی اپنا ہنر آزمائیے, آپ گالیاں دیجئے. میرے پاس وہ سارے میسیجز سیو ہیں. میری ٹیم نے بنا کر کے باقاعدہ ایک ضخیم قسم کا کیس تیار رکھا ہے. جیسے ہی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کسی جگہ اپروچ کریں گے, میں آپ کا منہ کالا کرنے کے لیے ان تمام لوگوں کی آئی ڈیز اور ان کی آئی ڈیز سے جو ہم نے جو چیزیں نکالی ہیں, میں وہ سب نکال کر کے انشاءاللہ تعالیٰ جس فورم پہ بھی آپ جائیں گے میں پیش کروں گا. اس کے بعد پھر میں دیکھتا ہوں کہ آپ بھاگیں گے کیسے. اور بھائی میں سندھ حکومت کی ناک میں دم کیا ہوا ہے. سندھ حکومت مجھ سے بھاگ رہی ہے, سندھ حکومت کے وزراء مجھ سے بھاگ رہے ہیں. ایم کیو ایم والے میرے نام سے جو ہے وہ دوسری طرف منہ کر لیتے ہیں. اوکے, خدا کا خوف کرو. اب میں تم لوگوں سے ڈروں گا؟ تم لوگوں کی گالیوں کا مجھے خیال ہوگا؟ بہت آئے اور چلے گئے. میں یہی ہوں اور یہی رہوں گا انشاءاللہ تعالیٰ. میں دیکھتا ہوں کہ آپ کی گالیاں میرا راستہ کس طرح روکتی ہیں. اپنا بہت خیال رکھنا آپ نے.